नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। आज है 20 दिसंबर और हफ्ते का दिन। ताज़ा तरीन खबरें इत्तलात से पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायजा। इस वक्त हम कर रहे हैं ट्रैवल, लेकिन इसके साथ साथ आपको इन्फॉर्म करना भी जरूरी है। लेटेस्ट जो अपडेट्स आ रही हैं, खबरें आ रही हैं पाकिस्तान से, जो खेल खेला जा रहा है रावलपिंडी में, इस्लामाबाद में और जाती उमरा में और फिर वाशिंगटन में, उन सारे खेलों से भी आपको आगाह करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। आज तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के ज़ेरे तमाम अपोजिशन जमातों ने, सिविल सोसाइटी ने, वकला ने, सहाफ़ियों ने एक बहुत बड़े सेमिनार का इनेकाद किया था और उसमें जो फिस्ताई हुकूमत चल रही है, तो इस वक्त डिक्टेटरशिप है पाकिस्तान में, उसके जितनी भी कारस्तानियां हैं उनको नुमाया करना था और उसके खिलाफ तहरीक चलाना था। और इस चूंकि सारे मामले में जो रूह रवां हैं इस सारे जाली निज़ाम के, वो है फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब, और वही इस सारे जाली निज़ाम के माई बाप हैं, उन्हीं के कंट्रोल में है सब कुछ। तो लिहाजा एंड उस दिन जब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम एक बहुत बड़ा सेमिनार हो रहा था और आइंदा की हिकमत अमली और लाहे अमल एक तहरीक चलाने का प्रोग्राम था, उसी दिन अडवारा जेल में रातों रात आनन फानन एक फैसला किया गया और उस फैसले के बाद एक सजा सुना दी गई इमरान खान और बुशरा बीबी को। दो तीन पहलू हैं, एक इंटरनल और एक एक्सटर्नल। इंटरनल मैंने आपको बताया, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम अब वकला, तलबा, ताजिर, किसान, सहाफ़ी सब आहिस्ता आहिस्ता जमा हो रहे हैं और अदलिया के अंदर भी मज़ाहमत चल रही है और मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, अतर मिनल्ला साहब, शम्स महमूद मिर्जा साहब ये इस्तीफा दे चुके हैं और इसके साथ साथ बार एसोसिएशंस मुतहर्रिक हैं। तो एक मोमेंटम बन रहा है और इस मोमेंटम को रोकने के लिए हमारे फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब और उनके साथ जो उनकी जाली सरकार है, वो सबके साथ इस वक्त इस सारी सूरत हाल को डाइवर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। पहले जो जरा पीटीआई ने जो रद्द-ए-अमल दिया है उसके बारे में आपको आगाह करते हैं। उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि ये कोई अदालती फैसला नहीं है, बल्कि ये ऊपर से लिखा हुआ फैसला आया और लिखवा कर लाया गया और तैयार शुदा फैसला जो है वो जज साहब ने नाम निहाद अदालत में आकर जेल में पढ़कर सुना दिया। और फैसला सुनाते वक्त उन्होंने कहा कि ना ही इमरान खान और ना ही बुशरा बीबी के वकला मौजूद थे और ना ही अहले खाना को अदालत में आने की इजाजत दी गई और ना ही बुनियादी अदालती तकाजे पूरे किए गए। ये खुली तौहीन अदालत और तौहीन कानून और तौहीन इंसाफ है। ये अमर रिकॉर्ड पर रहे कि समात के दौरान ही इस तकाजा के गवाह झूठे साबित हो चुके थे। और यहाँ पे एक दिलचस्प आपको बात बताऊं जो कि हक़ाइक़ पर मबनी है, वो ये है कि इसमें वज़ीर आज़म इमरान खान के मिलिट्री सेक्रेटरी थे ब्रिगेडियर अहमद और उनको एक दिन उठा लिया गया। जब वो ड्यूटी पर गए जीएचक्यू में तो उनको वापस नहीं आने दिया गया, बल्कि उनको वहीं पे बिठा लिया गया और फिर कई हफ्ते तक उनको फौजी तहवील में रखा गया। घर वालों से उनका राब्ता मुनक़ते कर दिया गया। ब्रिगेडियर अहमद और उनका प्रमोशन जो बोर्ड है वो भी हो चुका था और उनकी प्रमोशन जो है एज मेजर जनरल वो ड्यू थी, लेकिन उनको उठा लिया गया, अगवा कर लिया गया और फिर कई हफ्ते तक उनको अपने पास रखा गया। उनको मजबूर किया गया कि वो इमरान खान साहब के खिलाफ गवाही दें और बताएं कि इमरान खान और बुशरा बीबी ने तोशाखाना में जो है वो 2 नंबरी की है और एक लिखा हुआ बयान उनको कहा गया कि ये पढ़कर सुनाएं। उसकी वजह यह थी कि तोशाखाना में किसी किस्म की बेज़ाब्तगी नहीं हुई, किसी किस्म की कोई गैर कानूनी नहीं हुई, किसी तरह का कोई कौमी खजाने को नुकसान नहीं पहुंचा। लेकिन ब्रिगेडियर अहमद साहब को कहा गया कि आप ये काम करें क्योंकि आप मिलिट्री सेक्रेटरी हैं और आपकी गवाही बड़ी मुस्तनद होगी। इसके साथ साथ कर्नल रेहान थे, उनको भी ये कहा गया कि आप भी ये काम करें, लेकिन ब्रिगेडियर अहमद साहब ने ये इनकार कर दिया और उन्होंने कहा मैं उतनी ही बात बताऊंगा जो कि दुरुस्त है। और जो दुरुस्त बात जो उन्होंने बात बतानी थी वो उन्होंने वाज़ेह तौर पर बता दिया कि तो इसके बाद हुआ ये कि ब्रिगेडियर अहमद साहब को रिहा कर दिया गया और रिहा करने के बाद ये हुआ कि उनकी जो प्रमोशन होनी थी
को फिर प्रमोशन नहीं दी गई और उनको घर भेज दिया गया जबरी रिटायर करके, और ये उनको सजा सुनाई कि उन्होंने इमरान खान के खिलाफ झूठी गवाही देने से इनकार कर दिया था। फिर जब उन्हें बुलाया गया, क्योंकि वहां की फहरिस्त में थे, जब उन्हें बुलाया गया तो ब्रिगेडियर अहमद ने और कर्नल रेहान ने यह तस्लीम किया कि तोशा खाना से लिए गए तहफ का मुकम्मल रिकॉर्ड और दस्तावेजात मौजूद है। केस की बुनियाद बनने वाला कलीदी गवाह जो है वो अदालत में मुकम्मल तौर पर डिस्क्रेडिट हो गया था। एक और इन हकाइक के बाद इस केस का चलना ही गैर कानूनी था और सजा सुनाना तो बहुत दूर की बात थी। ये एक और चीज जो है, ये तोशा खाना में एक दफा अगर किसी एक जुर्म में आप सजा सुना चुके हैं तो फिर दोबारा नहीं सुना सकते। लेकिन इन्होंने ये किया है कि एक तोशा खाना, फिर दूसरा तोशा खाना, फिर तीसरा तोशा खाना। तो तोशा खाना जो है वो बच्चों की पैदाइश हो रही है और तोशा खाना में मुख्तलिफ सजाएं सुनाई जा रही हैं, इसलिए इसको भी मुस्तरद कर दिया गया। इसके साथ साथ ये तयशुदा कानून है, एक आलमी सतह पे मुस्तनद कानून है, ये इस तरह से नहीं होता। तो ये तो एक मामला है जी। और उसके बाद जिन जज साहिबान ने माजी में इमरान खान साहब को सजाएं सुनाई, उनको तरक्की से नवाजा गया, ये भी चीज रिकॉर्ड पर है। और जज अर्जुमन शाह को, शाहरुख अर्जुमन को क्या नवाजा जाएगा ये आने वाले दिनों में पता चल जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक और बात ये तो है एक इंटरनल और मामला, क्योंकि सजा जो सुनाई गई वो बिल्कुल फजूल और इलीगल है। अब आते हैं जरा एक और पहलू की तरफ, और वो पहलू है खासतौर पे असल पहलू ही मैं समझता हूँ कि वो इससे भी बड़ा पहलू है, और वो है कल रात अभी उसकी मजीद तफसीलात आ गई हैं कि किस तरीके से अमरीकी वजीर खारजा ने कतर में होने वाली एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनाब जन आसिम मुनीर साहब के सारे प्लान को आउट कर दिया। और चूंकि यहाँ पे पाकिस्तान में ये कहा जा रहा था कि जनाब बहुत शदीद दबाव है पाकिस्तान पे कि गजा में फौज भेजनी है, और फिर ये कहा गया कि गजा में जो फौज भेजनी है वो सिर्फ अमन के लिए होगी, और हम जो हमास और दीगर ग्रुप्स हैं उनको जो गैर मुसल्लह करना है, उनसे असलहा वापस लेना है और उनकी फौजी ताकत खत्म करनी है, उसमें हम हिस्सेदार नहीं बनेंगे। लेकिन अब जो चीज सामने आई है, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ जन आसिम मुनीर का जो लंच था और उसकी तफसीलात कभी भी बाहर नहीं आई, तो अब जो सूरत हाल सामने आई है उसके अकॉर्डिंगली अमरीकी वजीर खारजा ने जो सबसे इम्पोर्टेंट बात थी वो बता दी है। और कल एक तफसीली गुफ्तगू हुई, कुछ हिस्से पहले आ चुके हैं, लेकिन अब जरा दोबारा मजीद जो है उसके मख्फी हिस्से वो भी आपको मैं बता देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए अच्छी तरीके से हमारे नाजरीन को ये हो क्या रहा है। और फिर ये इमरान खान को रातों रात जो सजा सुनाई गई है वो क्यों सुनाई गई है, मैं ये जो खबर आपसे शेयर करने लगा हूँ। असल मसला ये है कि रात की तारीकी में जो एक फैसला किया गया, अमरीकी वजीर खारजा ने कुछ हक़ाइक़ बेनकाब किए और उन्होंने कल ये कहा कतर में होने वाली जो कॉन्फ्रेंस थी उसमें बुनियादी तौर पर कॉन्फ्रेंस में ISF के कमांड स्ट्रक्चर और दीगर जो ज़ेरे इल्तवा ऑपरेशनल मामला पर बात हुई है वहां पे, और इजलास में तकरीबन 45 ममालिक शरीक थे और जिनमें पाकिस्तान भी शामिल था। और इस सवाल के जवाब में कि आया वाशिंगटन को गजा में अमन साजी के लिए फौजी दस्ते तैनात करने पर पाकिस्तान की रजामंदी मिल चुकी है, तो रूबियो ने, अमरीकी वज़ीर खारजा ने कहा कि अमेरिका पाकिस्तान का बेहद शुक्रगुजार है कि उसने इस अमल का हिस्सा बनने की पेशकश की है। यानी जनरल आसिम मुनीर साहब ने ये पेशकश खुद की है, और फिर उन्होंने कहा कि पेशकश की है या कम अज कम इस पर गौर करने की आमादगी जाहिर की है। यानी हमने पेशकश कर दी जनरल साहब ने और अमेरिका से कहा कि आप इस पर गौर करें, हम हाजिर हैं। और उसके बाद उन्होंने कहा कि किसी भी मुल्क से बाज़ाब्ता वादा लेने से पहले मजीद वजाहतें दरकार हैं, और उन्होंने अमरीकी वज़ीर खारजा ने कहा कि हम इस तरह से पाकिस्तान की फील्ड मार्शल की ये पेशकश कबूल नहीं करेंगे, बल्कि हमने मजीद कुछ सवालात किए हैं, कुछ वजाहतें मांगी हैं, और उसके बाद हम ये फैसला करेंगे कि पाकिस्तान की फौज को हमने बुलाना है या नहीं बुलाना। तो उन्होंने कहा कि मुझे पूरा यकीन है
کہ ہمارے پاس ایسے کئی ممالک موجود ہیں جو تمام فریقوں کے لیے قابل قبول ہو، یعنی انڈرسٹوڈ ہے کہ اسرائیل کو بھی قبول ہو، اور اسرائیل نے پاکستان کی فوج پہ اعتراض نہیں اٹھایا، البتہ ترکی کی فوج پہ انہوں نے اٹھایا ہے، اور اس استحکام فورس کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں تمام فریق، اور انہوں نے کہا کہ کئی ممالک موجود ہیں تمام فریقوں کے لیے قبول ہوں، قابل قبول اور استحکام فورس کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے، اور اگر پاکستان اس پر متفق ہو جاتا ہے تو وہ یقیناً ایک اہم ملک ہوگا، یعنی کہ جو شرائط ہم نے عائد کی ہیں، جو سوالات ان سے پوچھے ہیں، جو وضاحت پوچھی ہیں، اگر ان پر وہ پورا اترا تو پھر ہم پاکستان اگر وہ شرائط مان لیتا ہے تو پھر ہم اس کو اس میں شامل کر لیں گے۔ مارکو روبیو نے کہا کہ فورس کے مینڈیٹ، کمانڈ، سٹرکچر اور فنڈنگ انتظامات سے متعلق بھی اہم امور پر ابھی تاحال غور جاری ہے، اور انہوں نے کہا کہ اگلا قدم بورڈ آف پیس اور فلسطینی ٹیکنوکریٹک گروپ کے اعلان کا ہے جو روزمرہ حکمرانی میں مدد فراہم کرے گا، یعنی ایک ٹیکنوکریٹک گروپ بنایا جائے گا جو فلسطین پر رول کرے گا اور فلسطین کے امور مملکت چلائے گا اس پیریڈ کے دوران، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا جب یہ نظام قائم ہو جائے گا تو اس کے بعد اسٹیبلائزیشن فورس کو حتمی شکل دینا ممکن ہوگا، اور جس میں طے یہ کیا جائے گا کہ اس کی مالی معاونت کیسے ہوگی اور قواعد کیا ہوں گے، اور ڈی ملٹرائزیشن میں اس کا کردار کیا ہوگا۔ امریکی محکمہ خارجہ نے مجوزہ فورس کے لیے فوجی دستوں یا مالی معاونت کے حصول کی غرض سے باضابطہ طور پر 70 سے زائد ممالک سے رابطہ کیا ہے، اور اطلاعات کے مطابق اب تک 19 ممالک نے فوج، لاجسٹکس یا آلات کی فراہمی کے ذریعے تعاون پر آمادگی کا اظہار کیا ہے، جبکہ غزہ میں بین الاقوامی تعیناتی آئندہ ماہ کے اوائل میں شروع ہو سکتی ہے، اور دوسری جانب ڈان کی یہ خبر ہے باقر سجاد صاحب کی کہ سفارتی ذرائع نے ڈان کو یہ بتایا ہے کہ پاکستان آئی ایس ایف کے تحت 3,500 فوجی تعینات کرنے پر غور کر رہا ہے، اور مارکو روبیو کے یہ بیانات ایک دن بعد سامنے آئے جب پاکستان نے اپنا سرکاری موقف واضح کیا، اور وزارت خارجہ کے ترجمان طاہر الرابی نے کہا کہ اسلام آباد میں تاحال آئی ایس ایف کے لیے فوجی دستے فراہم کرنے کا فیصلہ نہیں کیا، اور یہ کہ بات چیت ابھی ابتدائی مرحلے میں ہے۔ اب یہ جو ہے اصل بات جی کہ دفتر خارجہ لا علم ہے، پارلیمان ہماری لا علم ہے، کیبنٹ ہماری لا علم ہے، جب دفتر خارجہ کو نہیں پتا کہ ہم نے کوئی انگیجمنٹ ہماری چل رہی ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ معاملہ جنرل عاصم منیر صاحب بالا ریاست سے بالا اداروں سے بالا حکومت سے بالا یہ کام کر رہے ہیں، اور وہ عقل قل کے طور پہ، فرد واحد کے طور پہ یہ فیصلے کر رہے ہیں۔ اب یہ جب رات یہ سارے کا سارا انکشاف ہو گیا اور ساری چیزیں سامنے آ گئیں تو رات سوچا ہوگا کہ جناب اب کیا کریں، کیونکہ ہم تو ادھر کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک ایسی کوئی بات ہی نہیں، اور ہم نے تو کوئی ایسی چیز ہی نہیں کہی، اور ادھر ہم علماء کو کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ تو ہم بہت ہی زبردست لوگ ہیں، اور ادھر مولویوں کو اکٹھا کر رہے ہیں، سب کو اکٹھا کر رہے ہیں، تو مسئلہ کیا ہے؟ تو مسئلہ بیچ میں یہ نکلا کہ ادھر امریکی وزیر خارجہ نے قطر میں سارا بھانڈائی پھوڑ دیا، اور جو بند کمرے میں جو سازشوں کے تانے بانے اور کانسپریسیز اور ڈیلیں ہو رہی ہیں ان سب کو انہوں نے آشکار کر دیا۔ لہذا یہ ہوا کہ سلمان صفدر صاحب نے بتایا کہ رات 8 بجے ان کو اطلاع ملی کہ صبح عمران خان صاحب کے مقدمے کی سماعت ہے اڈیالہ جیل، اور یہ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، انہوں نے کہا ہم دھند کے باوجود ہم پہنچ گئے، لیکن جب ہم پہنچے تو ہمیں اندر بھی نہیں جانے دیا گیا، صرف سلمان صفدر صاحب گئے، اور اس وقت جو ہے عدالتی کاروائی بھی ہو چکی تھی، اور جج صاحب آئے اور ایک بند لفافہ لکھا ہوا لائے، اسے کھولا اور پڑھ کر سنا دیا، اور وہاں سے رفو چکر ہو گئے، اور انہوں نے کہا کہ کسی قسم کے اور اگلی بات یہ ہے کہ یہ ادھوری سماعت تھی، اور اکتوبر سے تمام مقدمات کی سماعت روکی ہوئی تھی۔ اکتوبر گزر گیا، نومبر گزر گیا، دسمبر گزر گیا، 3 مہینوں سے تمام سماعتیں روکی ہوئی تھی، اور ابھی اس کی دلائل ہونے باقی تھے، اس کی بحث ہونی باقی تھی، اس کے لوازمات ہونا باقی تھے،
لیکن چونکہ حکم حاکم تھا اور جلدی جلدی فیصلہ سنا دیا گیا. اب کیوں فیصلہ سنایا گیا؟ اس لیے کہ جناب اگر اصل خبر یہ ہے جو کہ کل قطر سے امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے دی، اصل خبر یہ ہے، اور اس خبر کو دبانے کے لیے یہ ڈائیورٹ کیا گیا. اور اس لیے جناب دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف نے تحریک کا اعلان کر دیا ہے اور سہیل افریدی صاحب کو ہدایات جاری کی ہیں عمران خان صاحب نے. پھر انہوں نے کہا ہے کہ اسٹریٹ ایجوکیشن کے لیے تیاریاں پکڑے اور تیاریاں کریں زور و شور سے. دوسری جانب آئی ایل ایف جو کہ وکلا گنگ ہے، انصاف لائرز فورم، اس کو کہا ہے کہ اب وہ بھی ذرا فیصلہ کریں، باہر نکلیں اور نعروں شاروں سے نکلیں اور ہم بھی جدوجہد کریں. یہ ہوا ہے. تیسرا جو محمود خان اچکزئی صاحب نے ایک اور انکشاف کر دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ ٹھیک ہے آپ جنرل فیض کو پکڑیں سنائیں، لیکن 2024 کا جو الیکشن ہے وہ تو اس موجودہ رجیم نے چوری کیا ہے. اور انہوں نے جنرل فیصل نصیر کا نام بھی لے دیا اور انہوں نے کہا کہ جنرل فیصل نصیر نے یہ سارے کا سارا کیا اور بلوچستان میں سارے معاملات ہو رہے تھے. اور سردار اختر مینگل صاحب نے بھی اس بات کی گواہی دے دی اور پھر 26ویں غیر آئینی ترمیم، پھر 27ویں غیر آئینی ترمیم، یہ سارے کے سارے معاملات انہوں نے کہا یہ تو سارے کے ساری موجودہ رجیم کر رہی ہے. اور پھر اس کے بعد جو وہاں پہ آج تحریک تحفظ آئین پاکستان کے زیر تمام جو ہوا، وہاں پہ صحافیوں نے شرکت کی ہے، وکلا نے شرکت کی ہے، خواتین وکلا نے شرکت کی ہے اور سیاسی جماعتوں نے شرکت کی ہے. اور انہوں نے بھی ایک اعلامیہ میں کہا ہے کہ اب جو ہے وہ تحریک کا وقت ہوا چاہتا ہے. ایک طرف مذاکرات کا کھیل کھیلا جا رہا تھا. محمود مولوی عمران اسماعیل کو لانچ کیا گیا اور انہیں کہا گیا کہ آپ جائیں اور پاکستان تحریک انصاف کو توڑیں، سیاسی رہنما سے ملیں، کوٹ لکھپت جیل میں قید، ان سے کہیں کہ وہ عمران خان سے بلا تعلقی کا اعلان کریں اور پی ٹی آئی کو مائنس عمران خان کی طرف لے کے چلتے ہیں. ان کو عمران خان کو الطاف حسین بناتے ہیں پی ٹی آئی کا. لیکن جب اس میں بھی دال نہیں گلی اور اس کے بعد پھر کہا گیا کہ جناب رانا ثناءاللہ صاحب آتے ہیں میدان میں. رانا ثناءاللہ صاحب جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جی شاہ محمود قریشی صاحب کے ذریعے سے بات چیت ہو سکتی ہے. حالانکہ لیڈر آف اپوزیشن محمود خان اچکزئی صاحب ان کا نوٹیفکیشن نہیں ہو رہا اور راجہ ناصر عباس کا نوٹیفکیشن نہیں ہو رہا، ان ساروں کا نوٹیفکیشن نہیں ہو رہا اور لیڈر آف اپوزیشن کے طور پہ. اور یہاں تک اتنا اختیار ان کو ہے نہیں، نہ اسپیکر کو نہ چیئرمین سینٹ کو. ایک پیپلز پارٹی ہے، مسلم لیگ نواز کا ہے، تو یہ کس طریقے سے آگے بڑھ سکتے ہیں؟ 21 تاریخ بروز اتوار کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے اعلان کر دیا ہے پنجاب میں چیف آرگنائزر عالیہ حمزہ نے، اور انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی کو جو سزا سنائی گئی ہے وہ غیر منصفانہ ہے اور اس سزا کے خلاف پورے پنجاب میں احتجاج ہوگا اتوار کے دن. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ احتجاج صوبائی اسمبلی کے تمام حلقوں میں ریکارڈ کروایا جائے گا اور اس کی قیادت متعلقہ ایم پی ایس اور ضلعی تنظیم کرے گی. تمام ریجنل شیڈول اور جنرل سیکرٹری اس عمل کو یقینی بنائیں گے اور اس فیصلے پر مؤثر اور بھرپور عمل درآمد ہوگا. جبکہ لیکی وزراء جو ہیں وہ بہت خوش و خرم نظر آ رہے ہیں اور انہوں نے آج ایک منطق نکالی ہے تارڑ صاحب نے، اور انہوں نے کہا کہ یہ سزائیں جو ہیں یہ شروع ہوں گی جب پچھلی سزائیں ختم ہو جائیں گی. یعنی پہلے القاعدہ ٹیسٹ کی سزا پوری ہوگی اور پھر کسی اور مقدمے میں جو ماضی میں سزائیں وہ پوری ہوں گی اور اس کے بعد پھر یہ سزا شروع ہوگی جو آج سنائی گئی ہے. یعنی عمران خان صاحب کو وہ کئی 100 سال جو ہے وہ جیل میں ہی رکھنے کے لیے تیاری کر چکے ہیں. جبکہ دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کہ اب یہ اتنا آسان نہیں ہے، کیونکہ اب ذرا علماء کرام سے بھی علماء کرام کا بھی حساب ہونا ہے کہ وہ جاگتے ہیں یا پھر ان کا ضمیر بھی سویا رہتا ہے. تو صورتحال سے نکلنے کا طریقہ کیا ہے؟ صورتحال سے نکلنے کا طریقہ یہی ہے کہ جب تک تمام طبقے پاکستان کے اکٹھے نہیں ہوں گے، اتحاد اور اتفاق کا مظاہرہ نہیں کریں گے اور سڑکوں پر نہیں آئیں گے، اس وقت تک یہ فسطائیت کا خاتمہ ممکن نہیں ہے. کیونکہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کا راستہ روکنا اب قومی مفاد میں ہے.
قومی سلامتی کا تقاضا ہے، کیونکہ وہ جس طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں اور جس طریقے سے انہوں نے